तो जिस तरह देखा है कि हमने साइफर गुम हो गया है तो उस पर भी बयानिया बनाया गया है, जबकि साइफर की कॉपी फॉरेन ऑफिस में होती है। और इसके अलावा क्या होना चाहिए कि साइफर के जो असल नकात हैं उनको अब सामने लाना चाहिए, उनको एक्सपोज करना चाहिए। बेशक ये अभी कानूनी तौर पर ठीक नहीं है, लेकिन हम देख रहे हैं कि यहाँ पे भी कानूनी कुछ हो नहीं रहा इस मुल्क में। देखिए, बात यह कि पाकिस्तान का खारजा ऑफिस बहुत बेहतर जानता है कि ये सब कुछ क्यों हुआ। पाकिस्तान के रियासती इदारों ने कौमी सलामती कमेटी में वो एक एक चीज से आगाह हैं। पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को पता है कि साइफर के नतीजे में पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात किस हद तक मुतासर हुए, और खुद अमेरिकी तर्जमान के बयानात भी इस बात का सबूत है कि वो बार बार ये कहते नजर आए कि हम इस तरह की किसी साजिश में शरीक नहीं थे। देखें, एक शख्स ने अपने ज़ाती मफादात पर अपने ज़ाती मफादात को कौमी मफादात पर तरजीह दी। मैं आपको सिर्फ, आप अगर प्राइम मिनिस्टर का हलफ सामने रखें तो वो हलफ में ये कहते नजर आते हैं कि मैं अपने ज़ाती मफादात को कभी कौमी मफादात पे तरजीह नहीं दूंगा, और फिर मैं ऐसी कोई बात नहीं करूंगा जो मुझे इस हलफ के मुताबिक छुपाना मकसूद हो। लेकिन उन्होंने कौन सी ऐसी बात छुपाई है जिसको बाहर लाकर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर गैर मामूली सूरत तारी नहीं की। मैं समझता हूँ कि ये इस्लामाबाद और पिंडी दोनों को बैठकर इस बात पे, चूंकि इसके असरात सिर्फ पाकिस्तान की सियासत पर नहीं हुए, पाकिस्तान के और इदारों पर भी इसके असरात हुए हैं। मैंने इसलिए कहा कि दुनिया भर में पाकिस्तान की जगनसाई हुई है। पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है, पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है, दुनिया इस्लाम में इसकी एक इज्जत और तकरीम है। इस शख्स के बयानात की वजह से पाकिस्तान को टारगेट किया जाता रहा है और किया जा रहा है। जी शामी साहब, जैसे कि सलमान साहब ने कहा कि पीटीआई चेयरमैन की जानिब से जारहाना बयानिया बनाया गया और उनको अपना तर्ज अमल बेहतर करने की ज़रूरत है, आप क्या समझते हैं अगर पीटीआई चेयरमैन अपना तर्ज अमल बदल लेते हैं तो फिर उनके लिए हालात किस तरफ जा सकते हैं, उनके हक में हो सकते हैं? फिर देखिए, उन्होंने जो सियासी फायदा उठाना था वो उठा लिया। उनका जो इक़्तिदार जब खत्म हुआ तो उनकी परफॉर्मेंस पर बहस नहीं हुई, और उनके दौरे इक़्तिदार में जो कुछ होता रहा इंतजामी तौर पर, सियासी तौर पर, और जो कुछ सूबों में होता रहा जहां उनकी हुकूमत थी, वो मामला मेरे बहस नहीं आने दिए, बल्कि ये बहस इस पे चल निकली कि उनको एक साजिश का निशाना बनाया गया है, और गैर मुल्की ताकत के साथ उनके सियासी हरीफों ने मिलकर उनका तख्ता उलट दिया है। तो उसका सियासी फायदा तो उनको पहुंचा, और उन्होंने अपनी शख्सियत और हैसियत को बहाल करने की कोशिश की। और ये नहीं कह सकते कि आप उसमें यकसर नाकाम हुए, एक बड़ी हद तक वो कामयाब हुए। उन्होंने अपना बयानिया जो है उसको लोगों तक फैलाया और उसको बढ़ाया। अब मामला ये नहीं है कि ये बयानिया जो है इससे उनको जो फायदा पहुंचना था वो पहुंच गया, और जो नुकसान उनको हुआ था उसका उन्होंने अदालत करने की कोशिश शुरू कर दी। उन्होंने अमेरिका से अपने ताल्लुकात की बहाली के लिए लॉबिंग शुरू कर दी। मगर सवाल ये है कि जो अंदरूने मुल्क जो कुछ हुआ और जिस तरह इल्जामात लगाए गए, क्या वो महज इल्जाम थे, क्या वो महज सियासी यानी स्कोर हासिल करने के लिए ये काम किया जा रहा था? तो ये बड़े संगीन सवाल उठे हुए हैं, इनका जवाब मिलना चाहिए और कानून के जरिए मिलना चाहिए। सियासत के जरिए जवाब काफी नहीं होगा। जी तो शामी साहब, सवाल का जवाब कैसे मिलेगा? तहकीकात कौन सा इदारा करेगा? अगर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई होती है तो आप क्या समझते हैं क्या कार्रवाई हो सकती है? देखिए, रियासत है पाकिस्तान एक कॉन्स्टिट्यूशनल रियासत है। यहाँ का एक निज़ाम अदल है, निज़ाम कानून है, तफ्तीशी अदारे हैं। क्या ये सारे नाकाम हो गए हैं? क्या ये सारे रियासत के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते? क्या रियासत के मफादात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना इनकी जिम्मेदारी नहीं है? और क्या नुकसान पहुँचाने वाले जो हैं उनका एहतसाब नहीं किया जा सकता? ये सवालात जो हैं, अगर हम इनका जवाब तलाश नहीं करेंगे तो रियासत जो है उसके लिए वजूद संभालना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है शामी साहब, आप साथ ही रहेगा। अदील वड़ाइच साहब एक बार फिर ज्वाइन किया है। अदील, जिस तरह इससे पहले आप बता रहे थे कि इस वक्त मुशावरत जारी है इस बयानिए के बाद, और आप ही कानून को काफ़ी समझते हैं, तो नेशनल सीक्रेट जब लीक हो जाता है तो उसके बाद कानूनी तौर पर क्या एक्शंस लिए जा सकते हैं? देखिए, इसमें जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है उसको अगर देखा जाए
تو جو قومی سلامتی سے متعلق دستاویزات ہوتے ہیں ان دستاویزات تک رسائی کے حوالے سے وہ قانون بڑا واضح ہے، اور اس میں اگر قومی سلامتی یہ اسٹیبلش ہو جائے کہ کوئی ایسا ڈاکومنٹ، کوئی ایسی دستاویز جو قومی سلامتی سے متعلق اس سے ریلیٹ کرتی تھی اور اس کا مس یوز کیا گیا، اس تک ایکسیس لی گئی جو کہ وہ مجاز اتھارٹی نہیں تھی اور اس کا اس طرح سے استعمال کیا گیا، تو اسلام آباد میں جو قانونی حلقے ہیں، حکومت کی جو قانونی ٹیم ہے، ان کے کچھ لوگوں سے بات ہوئی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بالکل وہ ایکسرسائز ہو سکتا ہے، وہ قانونی شکیں۔ اس کے علاوہ جو دیگر معاملات ہیں جس میں دوست ممالک کے ساتھ معاملات کو خراب کرنے کے حوالے سے، اگرچہ وہ آئین کے اندر تو یہ چیز واضح ہے، لیکن اس میں کوئی قانون کے تناظر میں اس میں کوئی ایسی چیز ابھی تک جو حکومتی سرکلز میں اس پہ ابھی نہیں دیکھا جا رہا، جبکہ عوام کو ریاست کے خلاف بھڑکانا، ریاستی اداروں کے خلاف بھڑکانا، غلط بیانی کرنا، اس سے متعلق قانون بڑا واضح ہے اور اس کے بڑے سنگین کانسیکوینسز ہیں۔ اب سے تقریباً آدھے گھنٹے بعد ایک اہم پریس کانفرنس جو ہے وہ جو وزیر داخلہ ہیں ان کی جانب سے وہ ہوگی اور اس میں اس سارے معاملے پہ بات کی جائے گی، کیونکہ ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت وزارت داخلہ اور وزارت قانون کی جو ٹیمیں ہیں ان کا ایک اہم اجلاس بھی ہوا ہے، اور اس میں ساری صورتحال یہ ڈاکومنٹ سامنے آنے کے بعد ایک کیونکہ گراؤنڈ بن گیا ہے اور اس میں اب ریاست کا حرکت میں آنا اور اس میں ان تمام اداروں کی ذمہ داری بھی بن گئی ہے کہ ایک جرم اگر ہوا ہے، وہ اسٹیبلش ہو رہا ہے، تو اس کے بعد اب یہ ریاست نے اس میں مدعی بننا ہے، اس میں حکومت نے اس سارے معاملے میں کردار ادا کرنا ہے، اس کو ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑا جا سکتا۔ تو ایسے میں یہ معاملہ قانونی محاذ کی جانب جا رہا ہے۔ یہ معاملہ تقریباً 1.5 سال تک تو سیاسی محاذ پر اس کو دیکھا جاتا رہا، اگرچہ اس میں اہم جو بڑے فورم ہیں ملک کے قومی سلامتی سے متعلق ان میں معاملہ ٹیک اپ ہوا، اس میں سفارتی محاذ پہ معاملہ ٹیک اپ ہوا، ڈیمارچ کیا گیا، لیکن اس کے پیچھے جو سازش تھی وہ پہلی مرتبہ اس طرح ایویڈنس کے ساتھ وہ بے نقاب چونکہ ہوئی ہے، تو اس کے بعد اب حکومتی اداروں کی، ریاستی اداروں کی ذمہ داری چونکہ اب بنتی ہے اور اس طرح کے معاملات میں مدعی جو ہوتی ہے وہ ریاست ہی بنتی ہے، تو ایسے میں آپ یہ دیکھنا ہوگا کہ حکومت اس معاملے کو سیاسی محاذ پر ہی لے کر جائے گی، کیونکہ تو عدیل یہ بھی بتا دیں کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اگر کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے تو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کیا سزا تجویز کرتا ہے اگر اس طرح کے سیکرٹ مراسلے کو ذاتی فائدے کے لیے استعمال کیا جائے تو؟ دیکھیں، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت تو بڑی سنگین سزائیں ہیں اور اس میں تو نہ صرف قید کی سزائیں ہیں بلکہ اس میں تو اس کے بڑے سنگین کانسیکوینسز ہیں، اس کی مختلف شکیں ہیں جس میں جو سرکمسٹانسز ہیں وہ ڈیفائن کرتے ہیں کیا سچویشن ہے کہ کیا کسی ایسی عمارت میں جا کر خود اس تک ایکسیس حاصل کی یا اپنا اثر و رسوخ کو استعمال کر کے اس کسی آفیشیل ڈاکومنٹ تک رسائی حاصل کی یا اس کو پبلک کر دیا جو کہ اس کو نہیں کیا جانا چاہیے تھا، تو اس میں اب وہ تمام چیزیں اسٹیبلش عدالت میں جا کر کرنی ہوں گی۔ جو پروسیکیوشن ہے اگر یہ معاملہ قانونی محاذ پہ باقاعدہ ٹیک اپ کرنے کے حوالے سے حتمی فیصلہ کر لیا جاتا ہے تو اس میں پھر ایک نہیں ایک سے زائد ایسے شکیں ہیں جن کے الگ الگ کانسیکوینسز ہیں، تو اس میں جو اعظم خان کا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ جس طرح سے ان تاریخوں کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ سیکرٹری خارجہ نے جب انہیں یہ بتایا اس کے بعد پھر سائفر کی کاپی انہوں نے لے لی اعظم خان سے اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ وہ تو گم کر دی گئی ہے، اور اس کے بعد پھر اس کو کس طرح سے عوام کے سامنے لے کے آنے کے حوالے سے اعظم خان کی اس سارے معاملے میں اس لیے بھی اہمیت ہے، نہ صرف یہ کہ وہ پرنسپل سیکرٹری تھے بلکہ وہ جو کنورسیشن ہو رہی تھی خود عمران خان ان کو اس وقت انوالو کر رہے تھے سارے معاملے میں، وہ اس کا کسی نہ کسی طریقے سے حصہ تھے، اور فارن آفس کے ساتھ جو کورسپونڈنس ہوئی تھی غیر رسمی بھی، اس میں بھی وہ اس سارے معاملے کا حصہ تھے، تو ان کا گواہی دینا اس سارے معاملے میں، اس طرح سے بیان دینا وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اب وہ ایک گراؤنڈ ضرور بن گئی ہے جس کے بعد اب ریاست اس سارے معاملے کو انیشیٹ کرے گی، اور اس کے بعد آپ دیکھتا یہ ہوگا کہ اس میں کیا صرف آفیشل سیکرٹ ایکٹ جو ہے اس کو انگیج کیا جائے گا یا اس کے علاوہ جو دیگر فوجداری قوانین
कवानीन है उनको भी एंगेज किया जाएगा। अभी हतमी फैसला होना बाकी है। ये भी जरा वाज़ेह कर दें कि अगर इसको लीगली टेकअप कर लिया जाता है तो कितना वक्त लग सकता है इस मामले को पाया तकमील तक पहुंचने में, और क्या रुकावटें आ सकती हैं, और आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, क्या ये मामला पाया तकमील